शादी कर ली है वो हकीम से उधर लोहा पहाड़, सारी कौम को वक्ता पड़ा हुआ है। भाई आपसे तो नहीं पूछा जाएगा कि उड़ी बुढ़ी ने क्यों ब्याह किया, तो आपसे सवाल। लेकिन जिस मौजू पे आपको भी बोलना चाहिए था, आपको भी बोलना चाहिए था, आपको भी बोलना चाहिए था, उस पर सारे खामोश हैं। और वो मौजू क्या है? जज ने फैसला लिख दिया कि कादियानी अपनी इबादत गाहों में, इबादत गाह तो है ही नहीं मनूसों की, वो जहाँ अल्लाह के रसूल की मुखालफत हो वो किधर की इबादत गाह हो गई इधर। लेकिन चलो, जो जज ने फैसला दिया उसने फैसला दे दिया कि कादियानी अपनी इबादत गाहों में जो चाहे अंदर रह के वो कर सकते। सारी कौम सुती पड़ी है। खलीलुर रहमान कमर के मामे, अमर लियाकत की बेवा के मामे हजरत, सारे के सारे। किसी ने आपको खलीलुर रहमान कमर के लिए नहीं पूछना, किसी ने आपको अमर लियाकत हुसैन की बेवा के लिए नहीं पूछना। लेकिन पुत्र याद रखना, बात खत्म ही सवाल पे होनी है। मा कुंता तक़ूलु फी हक़्क़ी हाज़ा जिंदाबाद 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 ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। फिर हमने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ा हुआ, सारी कौम को वक्ता पड़ गया अमर लियाकत का। और जनाब वो खलीलुर रहमान कमर का जी इतने सारे गूंगे बने बैठे, फैसला भी लिख दिया, फैसला करके फिर वो बाहर भी चला गया। कौम की कान पे जूं नहीं रेंगी इधर, किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ा इधर जी, किसी की रात की नींदें नहीं हराम हुई। और देखो ना फैसला भी कैसा है भाई। ऐसा पाकिस्तान में कोई कानून है कि भाई तू अंदर रह के किसी का कत्ल कर छड़, कुछ नहीं होता है ऐसा कानून? कोई अपने घर के अंदर तू शराब बना, शराब बेच, शराब पी, पर अंदर ही करना है तूने, है ऐसा कोई कानून? पुलिस आप पकड़ेगी फटाफट उसको। तू अंदर जिना करवा, जितने मर्जी लोगों को बुला, अंदर रह के तू जो मर्जी कर, है ऐसा कोई कानून? तो भाई फिर ये कैसा कानून बन गया कि अंदर रह के तुसी नबी पाक अलैहिस्सलातो सलाम के खातमुन नबीयीन होने पे भौंको? तुम अंदर बैठ के ये शराब, कत्ल, जिना, तो इसके आगे है ही कुछ नहीं। क्योंकि शराबी की बख्शिश भी हो सकती है, जानी की बख्शिश भी हो सकती है, कत्ल करने वाले की बख्शिश हो सकती है, लेकिन जिसने इधर थोड़ी सी डंडी मारी बख्शिश नहीं होगी। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। और मैं लब्बैक या रसूल ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। पुत्र मैं आपको कहने लगूं, ये तहरीक लब्बैक का मसला नहीं है, ये सिर्फ मौलवियों का मसला नहीं है। वो आपके भी नबी हैं, वो मेरे भी नबी हैं, बल्कि वो सिर्फ मेरे और आपके नबी नहीं है, रहमतल लिल आलमीन। ये सिर्फ तहरीक लब्बैक का मसला नहीं है कि सिर्फ उन्होंने सड़कों पे आना है, सिर्फ उन्होंने निकलना है, सिर्फ उन्होंने बोलना है। अल्लाह उनको सलामत रखे। ये आपका भी मसला है, ये मेरा भी मसला है, ये आपका भी मसला है, ये मेरा भी मसला। खुदा का वास्ता गूंगे शैतान न बनो, बोलो जो कुछ कर सकते हो कमेंट लिखो। हैं जी दुनियादार, ये मनहूस के बच्चे हैं सारे के सारे, ये सारे मनहूस के बच्चे हैं। मैं कहूँगा जज साहब से, जज साहब अल्लाह का खौफ खाओ, कितनी देर ये सीट रहेगी? खानी दो रोटियां ही हैं जी, दो सुबह खानी है, दो दोपहर को खानी है, दो रात को खानी है। वो पैसे चब्बे नहीं जाने, पैसे बैंकों च रह जाने, कल ही जाने आगे कल जाके क्या नबी पाक अलैहिस्सलाम को मुंह दिखाना है जी? ये कादियानी काफिर है जी, ये कादियानी काफिर है। हुजूर नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपने बच्चों से कहने लगा, सोने पाक महबूब फरमाया मेरे बाद कोई नबी नहीं, अगर मेरे बाद कोई नबी हो सकता तो मेरा उमर नबी होता। मैं कहता हूं अगर उमर नबी नहीं हो सकता, ये किधर से हो गया? हुजूर तशरीफ ले गए, फरमाया अली तू मेरे लिए ऐसे है जैसे मूसा अलैहिस्सलाम के लिए हजरत हारून थे, लेकिन फर्क ये है मेरे बाद कोई नबी, अगर अली नबी नहीं हो सकते हो मिर्जा कैसे हो गया? और मैं इतना ही कहूंगा, मिर्जा जो होता खुदा का नबी, मिर्जा जो होता खुदा का नबी, टट्टी में गिर के न मरता कभी।
ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ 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 تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد میں کہوں گا جائے صاحب اس پہ غور کریں پاکستان کے یہ حالات نہیں ہیں لیکن یہ مسئلہ ہماری جانوں سے بھی عزیز مسئلہ ہے ادھر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا کوئی نہ ان کو باہر اجازت ہے نہ ان کو اندر اجازت ہے نہ ان کو باہر اجازت ہے نہ ان کو اندر اجازت ہے یہ جھوٹے یہ گندے یہ منحوس کہیں کے نہ ہوں تو لیکن بات پھر پتر وہی ہے ہاتھ تسی سارے کھلار چھڑ دے ہو لیکن کوئی نہیں پتر کسی ایسے لگتا ہے مولویوں کا مسئلہ ہی ہے آپ کا اس مسئلے سے تعلق ہی کوئی نہیں تسی کی خلیل الرحمن کمر دا نعوذ باللہ کلمہ پڑھے ساری قوم پاگل ہوئی ہے اس کے پیچھے بلایا تھا نہیں بلایا تھا خود گیا جنم میں جائے بھائی گیا تھا نہیں تھا گیا خود بھی گیا تھا جیسے بھی ہوا تھا ہمیں کیا لگے حضرت اس سے ہمیں کیا لگے عمر لیاقت کی بیوی سے خدا کا خوف کھاؤ یار جڑے مسئلے ہیں ان مسئلوں کی طرف ہو چھوٹا مسئلہ یہ کوئی پتر بدری صحابہ جو بڑے قیمتی تھے لیکن جب باری نبی علیہ السلام کی نموز کی آئی فرمایا یہ بدری بھی جائیں گے بڑے قیمتی تھے بدری صحابہ بدر والے بڑے قیمتی تھے لیکن صدیق اکبر نے فرمایا حضور کی ناموس سے بدر والے بھی قیمتی نہیں ہیں جب معاملہ حضور کی ناموس کا آئے گا پھر بدر والے بھی جائیں گے اور کتنے حضرت وفات شہید ہوئے تھے اس جنگ میں یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں پتر اللہ کا واسطہ ہوش کے ناخن لو کوئی تھوڑا سارا کوئی تھوڑا آگے آؤ یار پوچھو کون حسینی ہے سارے کے سارے ہاتھ کھل پتر تسی ایڈے حسینی ہوں تو جرت سی کو فیصلہ لکھتا پتہ ہی حضرت ہے نا تیلوں چ تیل شیل کوئی بھی نہیں ہے سارے ٹک ٹاکر نے حضرت جی سارے انڈیا دے ایکٹراں دے نکال حضرت جی اس کو جج کو اگر پتہ ہوتا نا یہ واقعی حسینی اس کی کیا ضرورت تھی وہ فیصلہ کر جاتا اس کو گن پہ بھی وہ کرواتے نا انہیں پھر بھی نہیں ہے فیصلہ لکھنا انہوں پتہ ہی کہ یہ نہیں تھے لیکن ان کو پتہ ہے کہ ان تیلوں میں اب تیل لیکن پتر نہیں ہے تھے کوئی یہ صرف ٹی ایل پی کا مسئلہ نہیں ہے اللہ سلامت رکھے ٹی ایل پی کو بول رہے ہیں لڑ رہے ہیں نکلے ہیں یہ الحمدللہ ہم سب کا مسئلہ ہے اور اس پہ کوئی کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں ہے اللہ کرے کہ اللہ اس کو ہدایت دے اللہ اس کو توفیق توبہ دے دے اور وہ اپنے فیصلے سے پیچھے آ جائے حضرت اور جو ان کے لیے حکومت کا فیصلہ ہے وہ اسی رٹ کو اسی فیصلے کو قائم دائم رکھے پتر اب کام بڑا کام کی ضرورت ہے بڑا ہم نے وقت ضائع کر لیا حضرت ہے دیکھو نا پتر آپ کربلا شریف یہ محرم تقریباً اینڈ ہو رہا ہے سفر شروع ہونے والا ہے حضرت لیکن پتر یاد رکھو اگر کربلا میں پانی بند ہوا تھا تو پتر آج پانی فلسطین میں بھی بند ہے آج پانی فلسطین میں بھی بند ہے آج کھانا فلسطین میں بھی بند ہے کئی لاکھ شہادتیں ہو چکی ہیں حضرت جی وہاں کوئی گل ہی نہیں ہے کوئی قوم کو ہوش ہی نہیں ہے حضرت صاحب ادھر کیا منظر ہے دیکھے نہیں جاتے کلپ حضرت بچی ہے چھوٹی سی سامنے ماں کی باپ کی بھائیوں کی بہنوں کی ڈیڈ باڈیاں پڑی ہوئی ہیں وہ خوبصورت وہ قیمتی جسم جو اللہ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں وہ پڑے ہیں اور حضرت جی میں حیران ہوں کہ وہ بچی وہ سب کو دیکھ کے نا رو نہیں رہی پیٹ نہیں رہی بین نہیں کر رہی بلکہ وہ کیا پڑھ رہی ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ راکٹ مزائل لگنے سے حضرت پورا اس کا گھر مسمار ہو چکا ہے اور وہ ایک بچی حضرت اس کے اوپر بیٹھ کے نا کیا قرآن پڑھ رہی وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ بل احیاء ولکن لا تشعرون میں تو اتنا کہوں گا فلسطین کے بچوں تمہیں سلام تمہاری جرت کو سلام تمہارے حوصلوں کو سلام تمہارے عزم کو سلام حضرت اس طرف وقت کا جدید ترین اسلحہ ہے لیکن فلسطینی بچوں کے ہاتھوں میں بٹے ہیں پتھر ہیں ان کے ہاتھوں میں اور وہ پتھروں سے دنیا کے جدید ترین اسلحے والوں سے لڑ رہے ہیں
हथियार नहीं फेंके, ये नहीं कहा ओ भाई मस्जिद अक्सा ताड़ी का, नहीं, जब तक एक भी जान बाकी है तो हम अक्सा नहीं देंगे। जब तक एक जान बाकी है। वो कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन पुत्र तेरे मेरे स्टेजां दे कोई हालात नहीं बदले है। तेरे मेरे स्टेजां ते अज भी वही चलता पे, लगियां ने मौजां हुण लाई रखी सोहणे, लख दी लानत तेरे ते लख दी लानत, तेनू मौजां दी पई जड़ी होई गुड्डी नू चढ़ायो, खुदा दा वास्ता गुड्डियां दा पिछा छड़ छड़ो, अल्लाह दा वास्ता जे गुड्डियां दा पिछा छड़ छड़ो। वेखो हालात की बन गए ने यार, अल्लाह दा वास्ता इन्हां गुड्डियां ने देखो हाथ जोड़ो, इन्हां देखो हाथ जोड़ो। ए मुख जदू मोड़िया जमाना सरो लातिया, तू की कीता है कि तेनू जमाना रोएगा? खुदा दा वास्ता इन्हां दे हाथ जोड़ो यारा, कोई रहम करो स्टेजां ते, इन्हां जवानां नूं कोई दसो यारा, छड़ दिओ गुड्डियां दा पिछा, छड़ दिओ मौजां दा पिछा, हुण वक्त जिहाद दा आउण लगा यारा। को खुदा दा होए इन्हां दे हाथ जोड़ो, जे कोई है सुनाए ना मौजां नूं आए हो यार, अदर वे मेरे तां ओवे होए सारे शहीद हो गए फलस्तीन च, ओ केड़ियां मौजां मंगण यार। मैनूं सच दस यारा, जदों तू स्टेज ते बैठ के अज 2024 च पढ़न दिया जाए, लगियां ने मौजां हुण लाई रखी सोहणियां अपने गुंबद शरीफ दे उस साए मुबारक जिथे मेरे तेरे महबूब आराम फरमाने, हुजूर की कहते होंगे? सिद्दीक अकबर की कहते होंगे? उमर फारूक की कहते होंगे? हजरत अली पाक नजफ शरीफ की कहते होंगे? खुदा दा वास्ता हुसैनी बनो यारा। मैं अल्लाह, ये कैमरे लगे होते हैं, मेरा ज़हनी तवाज़ुन बिल्कुल ठीक है, और अल्लाह ने पुत्र मुझे इतना नाम दिया कि मुझे इस वेस्ट कोट की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं वेस्ट कोट के बगैर भी डॉक्टर सुलेमान, लेकिन मैं कहता हूँ चला वेखने भला की होंदा, कहते ने बड़ी गर्मी है, चलो वेखने। और आप आके देख सकते हैं, पतली भी नहीं मोटी है, सर्दियाँ वाली है। मैं चला वेखने भला की होंदा। और आप ये ना समझे कि मुझे पसीना नहीं आता, ये देखे मेरे कफ सफ़ेद हैं, लेकिन मैं देखते हैं भला की होंदा। कहते ने बड़ी गर्मी है, पुत्र बंदा होना दा नाम ले तो फिर गर्मी लगे। मीठा मीठा है मेरे पुत्र, एवं नहीं खोलो भाई, जिस्म था हजरत बिलाल पाक के पास, लेकिन कुर्बान जाऊं वो जो दिल में इश्क मुस्तफ़ा की आग लगी थी, कोयलों की क्या औकात थी उनके सामने। हमें ये आग नहीं, हमें ये आग नहीं लगी है। जिस दिन पुत्र है आग लग गई है, बोल बोल जाने बहारो खिजा कम निगाहों के वहम, अच्छे बुरे सब जमाने तेरे, गर्मी भी साबा दी, सर्दी भी साबा दी। ये तानू नहीं, सानू अभी तो मिले ही नहीं पुत्र, हम तो फंसे हुए हैं इधर। बहारों खिजा कम निगाह लिखा है, हजरत बिलाल पाक की पुश्त मुबारक जली हुई थी, कोयलों पे वो मैया लिटा देता था, सीने पे पत्थर रख देता, लेकिन फिर भी क्या है, अहद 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 निकला करता था। हाँ जी, अहद अहद के नारे लगते थे। वो हजरत बिलाल पाक को जनाब सिद्दीक अकबर ने ख़रीदा था। और मैं चलो मुख्तसर कर देता हूँ, जब वो आप गए तो उसने 5 औकिया सोना मांगा था, और अगर मैं 5 औकिया सोने को आज के पैमानों में लाऊं तो चलो मैं इतना ही कह देता हूँ, ये कमो पेश 32 तोले सोना बनता है। आप ज़रा हिसाब लगाएं, 2 लाख रुपए तोला सोना है, और तकरीबन 32 के हिसाब 2 लाख के हिसाब से 62 लाख बन गए, 64 लाख रुपया बन गए। 64 लाख रुपया दे के जनाब सिद्दीक अकबर ने हजरत बिलाल को खरीदा था। वो लिखा है, जब 64 लाख रुपया दे के आप जाने लगे तो पीछे से उमैया बोल के कहता है, अबू बकर बड़ा घाटे का सौदा कर गए तुम। आपने फरमाया क्यों, क्या हुआ? उसने कहा मैंने तो वैसे ही 12 लाख मांगा था, 5 औकिया तुमने निकाल के दे दिया। मैंने तो कहा था चलो 5 मांगता हूँ, देखो सौदा कहाँ पे होता है, 4 पे होता है, 3 पे होता है, 2 पे होता है। बाकी अगर अबू बकर आप मुझे पूछें तो मेरे नज़दीक तो बिलाल की कीमत 1 औकिया भी बहुत ज़्यादा है, तो आप 5 पे खरीद गए। आपने फरमाया उमैया सौदा मैंने घाटे का नहीं, सौदा घाटे का तूने किया है, मैंने घाटे का नहीं किया है। अल्लाह हाँ जी, वो फरमाया सौदा घाटे का तूने किया, और तूने मांगे ही 5, तू 100 मांगता मैंने 100 भी दे देने थे।
जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। ये पुत्र हम मिसाक से, इस मीठे से महरूम हैं। इसलिए तो पुत्र मैं बच्चों को कहा करता हूँ, हम सबको फिक्र पड़ गई है इसकी, इनू चिट्टा करना है। क्या होता है पुत्र, ये चिट्टा काला कुछ भी नहीं होता यार। ठीक है आपके इधर मुआशरे में ये चिट्टा काला चलता होगा, लेकिन कुर्बान जाऊँ उत्थे नहीं जिया देखा जाता कोई। इधर उधर तो दिल देखे जाते हैं। दिल सोने करो अपने, यही पैगाम इमाम हुसैन ने पाक है यार, दिल सोने करो। मुंह बड़े बड़े सोने, चिट्टे गोरे, बड़े बड़े डिज़ाइन, दाड़ियाँ दे रहे, लेकिन दिल काले। इसलिए तो हज़रत सुल्तान बाहू पाक ने फरमाया था, फरमाया दिल काले खोलू मुंह काला चंगा। मुंह काला भी होए तो केड़ा एडा इशू है, दिल ना काला करी यार किते। दिल काला हो गया सब खत्म है। क्योंकि कल ना तो पुत्र वेस्कोट देखी जानी है, ना रंग देखा जाना है, बल्कि क्या यौम ला यनफ़उ मालूम वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम। ऐ देखना, ये कुरान आपसे कह रहा है कि ऐ सोना करके लेके आना अल्लाह पाक ने, रंग ना लगा होए, काला ना होए, किसी दे बुग़्ज़ ना लालूदा ना होए, गुरूर तकब्बुर ना होए, इन्हू सोना करके ये कुरान कह रहा है। इसलिए पुत्र इधर आओ। और फिर पुत्र सारे ये मंजर देखेंगे क़यामत वाले दिन कि सारे चिट्टे गोरे पीछे रह जाएंगे। सबसे पहले जन्नत में हजरत बिलाल पाक जाएंगे। चिट्टे गोरे, चलो मैं आपके लिए और वाज़े कर देता हूँ, सारे पठान चिट्टे गोरे होंगे नहीं तकरीबन, सारे कश्मीरी, सारे जनाब तुर्की वाले, सारे बाकू वाले, आज़रबाईजान वाले, सारे लबनान वाले, मराकश वाले, मिस्र वाले, ये सारी चिट्टी पट्टी है। सारे पीछे सबसे पहले जन्नत में हजरत बिलाल दाखिल हुए हैं कि जिस सवारी पे तेरे मेरे महबूब अलैहिस्सलाम जलवागर होंगे उसकी नकेल हजरत बिलाल ने पकड़ रखी हुई है। इसीलिए फिर हजरत सुल्तान बाहू ने लिखा था, आपने फरमाया ईमान सलामत हर कोई मंगे। यार बस कर दो, खुदा दा खौफ सोहना मामला बनया, मैं बार बार इग्नोर करन दिया। तो जो तुहाडा भी बयान से मैंने पहले दसना है कि तुम बयान करना मेरे बयान के नाल। देखो कैसी बातें सोहनी चल रही हैं। बस शैतान भाईया भी तो फिर बेची है ना, लेकिन मेरा भाईया नहीं भाई, तुहाडा ही है। हाँ, क्योंकि तुसी काम करते पे होते भाई, बंदा देखता है आंखें लोगों की भीग रही हैं को हम शर्म या कर लें थोड़ी सारी है। ये चानना कक भी नहीं जो होंदा है, बड़े आंदे जे ये जे आना जे तो उस दरबार में आओ है, कुछ भी नहीं पुत्र। आओ बह जाओ सारे आके, वीडियो चढ़नी तुहानू वेख के लोगों ने अगे लंघा चढ़नी, तो ये कुछ भी नहीं, वहम ही है। इसलिए अल्लाह का वास्ता दे के इतने अगर बच्चे आए हैं तो कर लेने दो बात। तेरे तुसी बयान करना तो तुसी कर लो, मैं सुन लेना तुहाडा। इस तरह नहीं करते बच्चे, प्रोग्राम को ख़राब नहीं करते। अल्लाह आपको सलामत रखे। वो ईमान सलामत हर कोई मंगे, इश्क सलामत कोई हो। ये कमो पेश मेरे ख्याल आज से 400-500 साल पहले लिखा गया है, हज़रत सुल्तान बाहू का जो ज़माना है मुबारक। हम तो 400 साल आगे आ गए हैं, क्या हाल हुआ होगा। उन तो ईमान सलामत भी कोई नहीं मंगता। अल्लाह हज़रत सुल्तान पाक अपने दौर से गिला कर रहे हैं, ईमान सलामत हर कोई, इश्क सलामत कोई हो। वो जाके दसो हज़रत सुल्तान बाहू पाक के मज़ार मुबारक ते अर्ज़ करो हुजूर हूँ ईमान भी कोई नहीं जे सलामत मंगदा, हूँ सारे दुनिया ही मंगते जे, हूँ सारे बाहर का वीज़ा मंगते जे, पैलियाँ मंगते जे, ट्रैक्टर मंगते जे, ट्रालियाँ मंगते जे, मुंडे मंगते जे, पैसे मंगते जे। को बताओ जाके यार, दसो ना कि हुजूर कैसा दौर आया यार। मैं पीछे भी कह के आया हूँ, मेरे हज़रत साहब ने 2013 में विसाल किया, 7 ते 4 है 11 साल हो गए। तो आप अपने दौर में अक्सर रोया करते थे, वो आंखों से आंसू गिरते थे। ज़ाहिर है भी 100 साल का बड़ा लंबा दौरानिया था मेरे दादा शायख का जो हज़रत ने गुजारा, दुखा दिल था। तो क्या फरमाया करते थे, सानू 100 साल हो गए दुकान पाया, लेकिन जड़ा सौदा लैके बैठे हैं कभी मंगण ही कोई नहीं आया है।
منگے کسی نے منگے 100 سال بیٹھے رہے سی کدی کسی نے. اور حضرت میرے حضرت صاحب قبلہ مفتی صاحب گواہ ہیں فجر پڑھ کے بیٹھے تو راتی 10 بجے تک پلنگ تے بیٹھے رہے حضرت. کوئی آ کے سودا منگے تو ہی سودا دئیے حضرت. سودا منگے ہی نہیں, سودا منگے ہی نہیں کسی نے. اور پھر میں اکثر سوچتا ہوں کہ یہ 2013 کے ایک ولی کی کیفیت ہے تو پھر اپنے مزار مبارک میں حضور داتا صاحب کی کیفیت کیا ہوگی, جن کو دین سے اتنا پیار تھا. یار شادی نہیں کی کوئی, وہ تو آپ بکواس کر رہے ہو نا, وہ انجینئر کے جتنے لونڈے ہیں وہ آپ ٹک ٹاک پہ چڑھاتے ہو جی حضرت سلطان باؤ نے حضرت داتا صاحب نے 4 بیاہ کیتے تھے اپنی اولاد نہیں ہوئی. شرم حیا کرو یار, کوئی دلیل بھی لے کے آنی ہے تو کوئی کام کی دلیل لے کے آؤ. آپ نے تو شادی کوئی نہیں کی, جاؤ کشف المحجوب اٹھا کے دیکھو. آپ نے تو نکاح ہی نہیں کیا کوئی بھی, ساری زندگی تنہا گزاری نانا جان کے دین کے لیے کہ جو وقت بیوی کو دینا ہے وہ بھی نانا جان کے دین کو دیں گے. جڑے حضرت جانے تے کاکے تے کاکیاں کھڈانے نے وہ بھی اسی دین دا ہی کام کریں گے. بکواس کرتے ہو, شرم حیا کرو تھوڑی سی. اللہ کے دوستوں کے بغض میں تم اس حد تک گر چکے ہو حضرت. شادی نہیں کی تھی پتر, دین دا کام کریں گے حضرت. تو میں کہتا ہوں میرے حضرت صاحب کا یہ عالم تھا 2013 کے ایک ولی کا, تو داتا صاحب کی اپنے مزار مبارک میں کیا کیفیت ہوتی ہوگی حضرت, جہاں سارا دن لوگ آتے ہیں لیکن آتا کوئی بھی نہیں حضرت. میں پیچھے کہہ کے آیا ہوں, میں ایک دن تھا ادھر, اللہ نے کرم کیا. اللہ مجھے پتہ ہوتا ہے بعض باتیں لیکن مجھ سے نہیں رکا کر, جیسے آپ کا یہ بڑا ہے حال بھرا ہوا تھا حضرت, باہر بڑی دنیا تھی. میں نے کہا جی میری بات نہیں, پیچھے سے کرم ہوا ہے. اور پیغام یہ آیا ہے کہ مسجد بھری ہے, صحن بھرا ہے, مزار پہ بڑے بندے ہیں, لیکن معین الدین ان میں کوئی مکھانے کھان آیا ہے, کوئی چول کھان آیا ہے, کوئی تصویراں کھچن آیا ہے. ہے داتا صاحب حاضری. او بھائی حاضری کس کو کہتے ہیں؟ آپ نے حاضری کس کا نام رکھا ہوا ہے؟ آپ کو ذرا خوف نہیں آتا بے نمازی ہو کے داتا صاحب کی ادھر حاضری دینے؟ وہ بھی نہیں کوئی دل کو ہاتھ پڑا کہ میں بے نماز ہوں اور میں داتا صاحب سے ادھر جا رہا ہوں. آپ حیات کے قائل نہیں؟ آپ نے کس چیز کا نام حاضری رکھا ہوا ہے؟ آپ کو ذرا خوف نہیں آتا؟ ننگے سر داتا صاحب وہ اللہ کا ولی جس کی ایک ادا سنت مصطفیٰ کے مطابق تھی. آپ نے کس کا نام حاضری رکھا ہوا ہے یار؟ میں تو آپ کی حاضریوں سے حیران ہوں. کیا آپ اس کو حاضری کہتے ہو؟ حضرت صاحب داتا صاحب تو بہت بڑی. میں کیونکہ کالج چھوڑ کے سائڈ پہ آیا, میں ادھر مرے کالج میں پڑھ رہا تھا. اللہ نے سوچ بدل دی حضرت, جامعہ نظامیہ ہم آ گئے, اللہ نے کرم نوازی فرمائی. مجھے آج بھی یاد ہے حضرت میرے انگلش کے ٹیچر حافظ صابر علی صابر رحمۃ اللہ تعالی علیہ, وہ ہمارے کلاس انچارج تھے 9th اور 10th میں حضرت انگلش. حضرت تھے مزاج کے ذرا ڈاڈے حضرت, اور حضرت کا قانون مبارک تھا کہ جس نے حضرت کا لیسن نہیں یاد کیا یا ہوم ورک نہیں یاد کیا تو حضرت کیا کیا کرتے تھے, ایک کا 12 سوٹیاں حضرت. اور اگر آپ نے 12 کا عدد پورا ہونے سے پہلے ہاتھ بند کیا تو پھر 1 سے شروع حضرت. اس دور میں یہ ہوتا تھا, ٹھیک ہے جی. تو یہ لیکن یہ اس سال میں 1-2 بار ہی ہوتا تھا. وہ کیڑا ایک کا 12 سوٹیاں کھائے حضرت. اس لیے کسی کا کام رہ جائے سو رہ جائے, لیکن صابر صاحب کا کام رہنا نہیں چاہیے. لیکن وہ بندہ رہ ہی جاتا ہے. میں نے دیکھا حضرت یہ تھی حاضری, جس نے رہ جانا نا حضرت کیڑی دعا نہیں کر چھڑنی. یا اللہ بدل پا دے, یا اللہ سائیکل خراب ہو جائے, یا اللہ سر بیمار ہی ہو جانا ہے. لیکن کوئی قبول ہوتی 12 سوٹیاں کھانی. اس کو کہتے ہیں حاضری حضرت. اس کو کیا کہتے ہیں؟ پتہ تھا جانا ہے, ہوم ورک نہیں کیا ہوا. پتہ نہیں آپ نے حاضری کس کا نام رکھا ہوا ہے. بے نماز کو کوئی شرم نہیں آتی. میں داتا صاحب چل رہا ہوں, ساری زندگی داتا صاحب کا پیغام ہی رہا, نماز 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 نماز. ان کا پیغام ہی ہے. الٹے آپ نے نئے کام شروع کر دیے جا کے مزاروں پہ سجدے کرنے. کیڑا رونا روئی. سجدہ آپ کرتے ہیں, کھاتے احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ڈلتا ہے. کہاں میرے امام نے آپ کو یہ کرنے کو؟ امام صاحب نے تو ہاتھ لگانے سے بھی منع کیا تھا. انہوں تو ہاتھ بھی لگانے سے منع کیا تھا. سجدے آپ کر رہے ہیں, ڈال ان کے کھاتے رہے ہیں. تو میں نے کہا حضرت پچھوں پیغام آیا ہے کہ بندے بڑے نے لیکن معین الدین, کوئی مکھانے کھانے آیا ہے, کوئی چاول کھانے آیا ہے, کوئی تصویریں کھینچنے آیا ہے, لیکن معین الدین کوئی اللہ کے لیے کوئی نہیں آیا.
उसका पता पूछने कोई नहीं आया, उस रास्ते पे कोई नहीं आया सारे। और मैं आपसे गुजारिश करूंगा, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि पुत्र किस दिन जाके अर्ज करनी है दरूशी पढ़ के कि हुजूर ना मखाने खाने ने ना चौल खाने ने, बड़ा कहते ना मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, ओदे च कोई दवो सानू अज ओदे च कुछ अता फरमाओ। वो जो कहते हैं ना मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम। और पुत्र तू वेख तो नहीं सकेगा, लेकिन मेरा दिल कहता है दाता साहब भी खुश हो के कह वो शुक्र है कोई तो आया, शुक्र है कोई तो आया, किसी ने तो आगे कोई गल बंदियां वाली की है। पुत्र बहुत कुछ अल्लाह ने अता किया, लेकिन हमने कुछ भी नहीं दिया किया। इसलिए पुत्र ए मिठा लबो की तू ना, मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूदों सलाम। हजरत किसी को कितना लुत्फ आया होगा कि लिख ही दिया कुछ सवाद ने मिश्री अंदर ते असा खंडा में चक डिटियां आया। और ये कोई खतीबाना जुमला नहीं है कि किसी ने जोश खिताबत में कह दिया, ये जुमला ये शेर अपने वक़्त के सच्चे और सुच्चे अल्लाह के वली कह रहे हैं, जिनको आप मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह तआला अलैह के नाम से जानते हैं। मैं अक्सर सोचता हूँ यार क्या तकवे का आलम होगा मियाँ साहब का, कि वसीयत क्या फरमाई कि मौलवी सुलेमान मिसबाही वर्गा ना मेरा कोई जनाजा पढ़ाने की करो जाए, बल्कि मेरा जनाजा वो पढ़ाए जिसने आज तक कभी किसी गैर महरम को नहीं देखा है। क्या ये कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर ते असां खंडा भी चक टिट्ठियां, एना सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां। अल्लाहु अकबर। लेकिन ये है कि पुत्र आज उम्मत इस मीठे से महरूम है, इसलिए सारा दिन हमारी जुबान बकवास करती रहती है। जिस दिन पुत्र मिठा लब गया फिर तू कोई और गल ही कोई नहीं करनी, फिर तू कोई और गल करनी नहीं है। जो किसे दा आशिक होवे उसे दी गल करदा, सो सो मकर बहाने करके उसे दे मरने मरदा। तू कि तेरे ना किसी ने कोई और गल की भी तू कहना छड़ यार आ उन्हां दियां गल्लां करी। लेकिन वजह सिर्फ क्या है कि अभी ये मीठा मिला नहीं। लबो पुत्रा मीठा कि तू तलाश करो, ढूंढो बच्चे बड़े पाक दे। मैं शाह साहब ये कसूर के पास एक शाह साहब है, मैं अला ये भी मुझे खौफ है कि मुझे ये भी नहीं कहना चाहिए। पाक लोग ने पुत्र तुसी केड़ा कुछ आगे को काम की गल करनी है, किसी ने तंग ही करना ना। मैं एक दफ़ा किसी का पता बता दिया, वो मेरे ना बड़े सख्त नाराज़ हुए, मैंने नाराज़गी भुगती भी फिर। उन्होंने कहा मनहूस आदमी तुझे किसी ने कहा था लोगों को मेरा पता बताने को? हैं जी ना कोई बगल ना कोई बात है। तो वो बड़े सोने सैयद हैं, सैयद सारे सोने होते हैं, लेकिन कुछ जरा फिर बहुते सोने होते हैं, कुछ फिर जरा बहुते सोने होते हैं, वो जरा बहुत ही सोने होते हैं। तो मैं एक दिन शाह साहब ये गया तो वक्त था हमारे पास हजरत, तो दिल किया कि चलो शाह साहब कल चलिए हजरत। पुत्र याद रखो मैं किसी दुनियादार पीर की बात नहीं कर रहा, ਜਿਹੜੇ वाकई पीर ने डीकते रहते हैं कि कोई आए तो यार की गल करी हो। मेरे हजरत साहब शाह जी वो मेरे वर्गा को दुनियादार आना ने हजरत साहब ने गुस्सा चढ़ जाना। हजरत की कोशिश होती थी कि इसको उठाऊं बस ये जाए, लेकिन जो आप जैसे सैयद पाक ने आना, किसी मौलवी साहब ने आना, मुफ्ती साहब ने, हजरत ने बड़ा खुश होना। मैंने एक दिन अर्ज की मैं हुजूर ये मेरे वर्गे दुनियादार आते हैं तो आपको गुस्सा चढ़ जाता है, ये मौलवी आते हैं तो बड़े खुश होंगे हो। फरमाते ने मौलवी आएंगे तो यार की गल होएगी, ये दुनियादार ना मैं की यार दियां गल्लां करा इन्हें फिर आई कहना वीज़ा नहीं लगन दिया, मझ कट्टी नहीं देन डई तो मझ दुध घटा गई है। ये फिर दुनियादार वो भाई मौलवी हो रही आएंगे, कोई शाह हो रही आएंगे तो कोई यार की गल चढ़ेगी कहना ना मैं की यार दियां गल्लां करा। ये तो पुत्र पे इंतजार करते हैं कोई आए तो यार की गल होए। एना इल्मां विच ना पा मुल्ला, कोई यार की गल सुना मुल्ला। लेकिन पुत्र यार तो दूर दूर तक
कोई नहीं है, पता नहीं हमारे स्टेजों पे क्या चल रहा है, अजीब व गरीब ही कबड्डी हो रही है स्टेजों पे। यार का किधर नाम है पुत्र, सारी सारी महफिल गुजर जाती है, अल्लाह का नाम कोई एक बार नहीं लेता है। अब तो मैंने देखा पता नहीं सुन्नियों को क्या हो गया, अब तो नारा तकबीर भी नहीं मारते इधर, डायरेक्ट ही नारा रिसालत है। अब तो हजरत मैंने देखा है ना हमद है ना नात है, डायरेक्ट ही हजरत अली पाक की मनकबत है। मैं सिर्फ आपसे सवाल करूंगा पुत्र, फितना इस बात पे डालना हो तो बड़ा डाल सकता है, लेकिन मैं आपसे पूछूंगा हजरत अली अगर मौजूद हो तो ना अल्लाह दी हमद करें ना नबी पाक अलैहिस्सलाम दी पहले नात पढ़े, डायरेक्ट ही हजरत अली दा नाम शुरू करें, हजरत अली तेनू लैन देंगे? लेकिन हो रहा है हमारे स्टेजों पर, कोई किसी को अदब लिहाज नहीं, हम कर क्या रहे हैं अजीब स्टेजों पे। तुम सारी सारी पुत्र महफिल गुजर जाती है, अल्लाह का नाम जो कुरान में कह रहा है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा, जो कुरान में कह रहा है वाला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और सबसे बड़ा जिक्र अल्लाह का है। सारी सारी महफिल गुजर जाती है, ना कोई नहीं लेंदा, वाह सैमी बस कुछ ज़िमनन आ गया, बाकी कोई कहानी नहीं है सारा। वो हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैहा के लिए लिखा है, और मैं कहता हूँ बस भाई काके वो बस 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 पुत्र 10 मिनट रह गए नहीं साढ़े पास। वो लिखा है कि हजरत राबिया पाक ना रात का वक्त था और अपने सेन में खड़ी थी और ऊंची ऊंची कह रही थी हाय प्यास हाय प्यास। वो छोटे छोटे घर होते थे, कंधा हड्डियाँ ऊंचियाँ नहीं सन होंदियाँ, अब तो दीवारें इतनी ऊंची हैं कि दाएं बाएं क्या कामत गुजर गई, सुबह उठेंगे तो पता चलेगा कोई मर गया है, किसी का एक्सीडेंट हो गया है, कोई अग लग गई, सुबह उठांगे 7-8 बजे पैड़ा जा मुँह लैके तो फिर ही पता लगना है। दीवारें इतनी इतनी ऊंची करनी, पत्थर के घरों में रह रह के हमारे दिल भी पत्थर के हो गए। उदू की सी कंधा छोटियां सन दिल वड्डे सन, कंधा छोटियां सन दिल वड्डे सन जी, घर मिट्टी दे सन ते दिल भी मिट्टी आ रहे नरम। जाहिर है जी सज्जे खब्बे सारा महला उठ पिया। हजरत राबिया ऊंची ऊंची खड़े होकर कह रही हैं हाय प्यास हाय प्यास। वो सब ने समझा औरत जात है, कुएं पे जाना मुनासिब नहीं समझा, रात का वक्त है इसलिए ऊंची ऊंची कह रही हैं कि पानी ला दे। सारा महला ही हजरत बर्तन लेके पानी लेने चला गया। जब पानी लेके आ रहे थे तो रास्ते में एक बुजुर्ग थे जो वासिलीन में से थे, जो राजदारों में से थे, उन्होंने खड़ा कर लिया, पूछा कितने चले हो पानी लेके? सब ने कहा जी हजरत राबिया ऊंची ऊंची कह रही हैं हाय प्यास हाय प्यास, ये उनके लिए पानी लेके जा रहे हैं। आप रो पड़े, फरमाया ये वो प्यास नहीं है जो इस पानी से बुझ जाए है, ये वो प्यास नहीं है जो इस पानी से, ये उसको देखने की प्यास है, उसको देख के बुझेगी। लेकिन पुत्र साढ़े कल सोए गल्लां सुनन सुनान दे, बाकी छाड़ बुरा ही रह गया। किथे किसी किदे कले है वाली प्यास उन्होंने वेखण दी। ते मैं सवाल करांगा अगर तेरे कल प्यास है तो फिर सौ क्यों जाना राती? बातें रह गई हजरत, लफ्ज सस्ते हो गए, जिसको जो मर्जी कह दो हजरत, जिसको जो मर्जी बना दो। मैं पीछे भी कह के आया हूँ, मैं इधर भी कहूँगा हजरत, अल्लाह अपना अपना फहम ही है ना, कोई इस बात को क्या समझता है। बड़े बड़े फोन में भी आते हैं हजरत, जी आपने आज ये कहा है मैं आपको गोली मार दूंगा। भाई मैं कल जड़ी मारनी अज मार ला के, आहो भाई तेरे गोली मारिया मरना है सी हजरत जी। तूलिजुल लैला फिन नहार व तूलिजुन नहारा फिल लैल व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य। मैं भाई कोई गाड़ नहीं सारा दिन सड़कों से पिया पौना, कल मारनी अज मारा तेरी मैं गोली तू डर गया। मैं जिन्हों की ड्यूटी करने भाई, जिन्हों की ड्यूटी भाई, तू जिदन मारनी तू कल मारनी तू अज मार लिया भाई, हमारा तो काम है तरबियत करना। तुझे नहीं बात समझ आई तो वक्री बात, आ तू जुम्मे में मुझसे समझ ले जो मैंने बात कही थी। असल में पुत्र इशू कुछ आपकी तरफ से भी होता है ना, ये स्पेशल जो ये बैठे हो कैमरे वाले, पुत्र अगर बात चढ़ानी है पहले किसी आलिम को सुना लो, यह हज़रत साहब गल कितों कटी है भला लग के, बात बड़ी अच्छी होती है, आप वाकई उसको गोली वाली बना देते हो। हजरत स्पेशल जो टिक टाक कर हमारे, क्योंकि उन्होंने हजरत 1 मिनट की बात बनानी होती है, वो 1 मिनट वाकई हजरत जी
بعض دفعہ اپنی بات سن کے میرا ہی دل کرتا ہے کہ جنہیں گل کی تھی انہوں واقعی گولی مار چھڑنا جا کے، کیونکہ بات یاد ہی رہ گئی ہوتی ہے، فتنہ بن چکی ہوتی ہے بات۔ اللہ میں پتر میرے کھاتے بڑے ہی چینل نے، لوگ سمجھنے میں مصباح جی صاحب مہینے کا نہ ہو رہے کوئی اربا خربا اکٹھا کرن ڈے، میرا دیکھو چینل بھی نہیں ہے نا میرے کا ٹائم ہے حضرت جی۔ میں آج نکلا ہوں، یہ چوتھا میں بیان کر رہا ہوں حضرت جی، تیسرا چوتھا، پانچواں میں نے جا کے محمود آباد کرنا ہے، اور پھر سا کوئی نہیں لینا میں تو سیدھا رسال پور جانا ہے، پروگرام چل رہا ہے حضرت جی، میں نے جا کے فجر کے جا کے پھر بھی سا کوئی نہیں لینا، 4 بیان میں واپس اسلام آباد وہی میرے کا کتنے ٹائم کے میں نے چینل چلانا پہ رہا حضرت جی، میں مصروف آدمی ہوں، جمعرات کو میں نے اپنے گھر واپس جانا ہے حضرت جی، لیکن صرف اس لیے یہ جتنے کیمرے اللہ میں آج کہوں چکو سارے کیمرے، یہ نہ دی کی ضرورت ہے نہ چکن، میں ڈرنا کسی کو یا میں نے ان سے کوئی مہینے کے پیسے لینے ہوتے، میں صرف ان کو اس لیے منع نہیں کرتا، چلو یار یہ بات ان کے ذریعے لوگوں تک جا رہی ہے آگے، اللہ کی قسم ہے مسجد میں بیٹھا مجھے کیا لگے ان پر۔ علماء کا یہ جو یوٹیوب سے پیسے آتے ہیں مجھے نہیں پتا علماء کا جو موقف ہے، لیکن پتر میرا دل نہیں ہے نا پیسے آتے کرتا، کیوں؟ کیونکہ میرا اس لیے دل نہیں کرتا کہ حضرت جی رسول پاک دی گل ہو رہی ہے، رستے جو ننگی تڑنگی بی بی پیپسی بیچن آ جاتی ہے، میرا دل نہیں کرتا وہ پیسے لینے کو۔ علماء کا کیا موقف ہے، کیا فتویٰ ہے وہ آپ جانیں، علماء جانیں، میرا دل نہیں کرتا پیسے لینے، میں اس کو بڑی بے ادبی سمجھتا ہوں حضرت، یا ان کی بات ہونے لگی ہے اس سے پہلے حضرت بی بی چپس بیچن آ گئی، اس سے پہلے بی بی دودھ بیچنے آ گئی ہے حضرت جی، اور پھر جی پہلے بی بی دودھ بیچے گی بعد چونا دی گل ہوئے گی حضرت، اور کئی تو ایسے لالچی لوگ ہیں حضرت انہوں نے ایک کلپ میں 3 کمرشلیں لگوائی ہوئی ہیں حضرت، میرا نہیں دل کر دینا پیسے آج ہمیں تو ہمارے بڑوں نے سکھایا ہی ہے، کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو۔ اللہ میرے مرشدہ میں سلامت رکھے، انہوں نے میرے بڑے فہم کر چھڑے نے پڑے، اللہ میرے مرشد میں سلامت رکھے، خش خش اتنا قدر نہ میرے صاحب روڑے، انہیں میرے بڑے ویب کٹ چھڑے، 2-4 رہ گئے نہیں، وہی مجھے پتا انہیں کٹ کے چھڑنے نے، ایڈا سوکھا بابا وہ بھی کوئی نہیں ہے، کدی کدی میرا گجر جاگ پندا ہے، وہ مجھے پتا جان میری ادھر نہیں چھڑونی جدن گجر بھی انہیں میرے اندروں کٹ چھڑنا پڑ گیا، ہمیں کیا لگے حضرت، میں تو ان پیسوں کو اچھا سمجھتا حضرت جی، لیکن یہ میرا اپنا موقف ہے، علماء نے جو کہا ٹھیک ہے آپ اس پہ چلیں، میرا دل ہی نہیں مانتا۔ حضور کی بات آنے سے پہلے ایک بی بی آئے حضرت چپس بیچنے، یا نبی علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے بیچ میں بی بی چپس بیچنے آ جائے، میرا نہیں دل کرتا ان پیسوں کی، میرا نہیں دل مانتا، لیکن میں صرف اس لیے، لیکن پتر یہ بچے ایسے کرتے ہیں کہ چنگی بھلی بات کو واقعی دل کرتا ہے، میرا اپنا دل کرتا ہے کہ مولوی نے گولی کٹ مارا جا کے، بات ہی کاٹ دی ہوتی ہے انہوں نے ساری کی ساری، چلو لیکن پھر بھی میں کروں گا، ٹھیک ہے جی جڑی گولی ہے ساڑھے نصیب لکھی دی کھا لیں گے چپ کر کے، لیکن بات تو کرنی پڑے گی، کیونکہ بات نہ کر کر کے آگے کہاں پہنچ گئے حضرت تم لوگ۔ میں پیچھے بھی کہہ کے آیا ہوں، وہ ہم جب جوش خطابت میں ہوتے ہیں نا، ہم جناب وہ جی جڑا جڑا حسینی ہاتھ چکو جی، اور پھر میں حیران ہوں آپ بھی سارے ہی ہاتھ اٹھا دیتے ہیں حضرت، کسی کو کچھ نہیں ہوتا حضرت، وہ حسینی ہے تم، چلو میں اس پہ کچھ بھی نہیں کہوں گا، پتر ہے سارے حسینی ہیں، جڑا نہ حسینی ہوئے وہ پلے رہتا کاک نہیں۔ حضور فرمائے اے میرے اللہ میں حسین سے پیار کرتا ہوں، تو بھی حسین سے پیار کرتا ہے، جو میرے حسین سے پیار کرے تو اس سے پیار کر، جو میرے حسین سے بغض رکھے تو اس سے بغض رکھ، پتر جو حسین سے بغض رکھے اس کے پاس بچتا کیا، وہ دی پگ بھی رب نے وہ منہ تے مارنی ہے، وہ دا داڑا بھی رب نے وہ منہ تے مارنا ہے، وہ دی نمازاں بھی رب نے وہ منہ تے مارنی ہے، نماز وہی قبول ہے حضرت جو مودت اہل بیت میں پڑھی جائے گی، پگ بھی وہ بھی قبول ہے جو مودت اہل بیت میں باندھی جائے گی، باقی تیرے منہ پہ مارے گا وہ سارے کا سارا کچھ ہی ہے، سارے حسینی ہیں، لیکن میں صرف تربیت کے لیے بات کرنے لگا ہوں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں بھائی کاکی ایمینا بے نمازی حسینی ہو سکتا ہے؟ ہاتھ سارے کھلار چھڑ دے، کوئی نہیں اندر سے آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا ہو، تم ہی ہاتھ کھلار چھڑے۔ حسین پاک کے نانا جان فرما رہے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، تحقیق جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی اس نے کفر جیسا کام کیا۔ تو بھی بے نمازی ہو کیا چوک کھلا رہے نہیں پتر، اتھو جڑی غلطی ہوئی ہے وہ ہوئی ہے، ہمارا کام آپ کو حسینی ہونے کے سرٹیفکیٹ دینا نہیں تھا، ہمارا کام تھا خود بھی حسینی راستے پہ رہنا اور آپ کو بھی حسینی راستے کی دعوت دینا، آپ کو سرٹیفکیٹ دینا ہمارا کام نہیں تھا، ہمارا کام تھا آپ کو حسینیت سکھانا، حسینیت۔ اب دیکھو نا پتر
ਸਪੈਸ਼ਲ ਚਲੋ ਕੋਈ ਹੋਏਗਾ ਭਾਈ ਜਿਹਦਾ ਟਿਕਟਾਕ ਨਾਲ ਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਟਿਕਟਾਕ ਦੇਖੋ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ